अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा। अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन। आमीन। जी प्यारे बच्चों, क्या हाल है आपका? उम्मीद करती हूँ आप सब बिल्कुल खैरियत से होंगे। दुआ है अल्लाह सुब्हानहू तआला हमेशा आपको अपनी हिफ्ज़ व ईमान में रखे। आमीन। जी प्यारे बच्चों, आज की जो हमारी कहानी है उसका नाम है क्या मुझे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत है। जी, हम सब इस बात का दावा करते हैं, यानी हम ये कहते हैं कि हमें मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बहुत मोहब्बत है। लेकिन बच्चों, कभी सोचा आपने, क्या वाकई आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हमें सच्ची मोहब्बत है? क्या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करना ज़रूरी है? इन दोनों सवालात के जवाब जानना जो है ना वो बहुत ज़रूरी है। क्यों? जी, इनका ताल्लुक़ हमारे ईमान से है। ईमान क्या होता है? ईमान होता है पुख्ता पक्का यकीन। किस बात पे? जी, इस बात पे कि अल्लाह एक है। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह सुब्हानहू तआला के आखिरी नबी हैं। फिर तमाम आसमानी किताबों पर ईमान लाना, यकीन रखना कि वो अल्लाह सुब्हानहू तआला की तरफ से नाजिल हुई हैं। फरिश्तों को मानना और आखिरत के दिन को मानना कि उस दिन हम सब जिंदा होंगे और जो जो काम हमने दुनिया में किए हैं उनका हिसाब देना होगा। फिर या तो जन्नत में डाले जाएंगे या जहन्नुम में। जी बच्चों, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करना हमारे ईमान का हिस्सा है। बल्कि हमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत अपनी जान से भी ज़्यादा करनी है। क्यों? वरना हमारा ईमान मुकम्मल नहीं होगा। आइए इस बात को दलील यानी सबूत से आपसे करती हूँ। एक हदीस से बल्कि आपको बताती हूँ। एक दफ़ा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु से पूछा, तुम्हें मुझसे कितनी मोहब्बत है? हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने जवाब दिया, मुझे अपने बाद सबसे ज़्यादा आपसे मोहब्बत है। इसका क्या मतलब है? यानी मुझे सबसे ज़्यादा तो अपने आप से मोहब्बत है, लेकिन दूसरे नंबर पर आपसे मोहब्बत है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए उमर, तुम्हारा ईमान मुकम्मल नहीं होता जब तक तुम्हें मुझसे मोहब्बत अपनी जान से भी ज़्यादा ना हो जाए। जी, इससे क्या समझ आई? यानी हमारा ईमान मुकम्मल ही नहीं होता जब तक हमें हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत अपने आप से भी ज़्यादा ना हो जाए। यानी हमने सबसे ज़्यादा मोहब्बत किससे करनी है? अल्लाह सुब्हानहू तआला के बाद हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने थोड़ी देर सोचा और फिर फरमाया, अब मुझे आपसे मोहब्बत यानी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा कि अब मुझे आपसे मोहब्बत अपनी जान से भी ज़्यादा हो गई है। अल्हम्दुलिल्लाह। जी बच्चों, उम्मीद है आपको अच्छी तरह समझ आ गई होगी कि हमें मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कितनी मोहब्बत करनी है। बिल्कुल सही, हमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत अपनी जान से भी ज़्यादा करनी है, अपने आप से भी ज़्यादा करनी है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत अपनी जान से ज़्यादा करेंगे, क्या फ़ायदा होगा? जी, तभी हमारा ईमान मुकम्मल होगा। जी प्यारे बच्चों, ये तो था हमारे पहले सवाल का जवाब। हमारा दूसरा सवाल था, क्या वाकई हमें मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत है? जी, कैसे पता चलेगा हमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत है भी कि नहीं? मुश्किल सवाल है ना?
چلیے ایک حدیث سناتی ہوں، پھر آپ کو انشاءاللہ جواب ضرور آ جائے گا۔ صحیح بخاری میں ہے، حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ کہتے ہیں ایک درزی نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کھانے کی دعوت دی، میں بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے جو کی روٹی اور شوربہ رکھا گیا۔ اس شوربے میں کدو اور خشک گوشت کے ٹکڑے تھے۔ میں نے دیکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پیالے میں چاروں طرف کدو تلاش کر رہے ہیں، یعنی کدو ڈھونڈ رہے ہیں۔ اسی دن سے میں بھی کدو پسند کرنے لگا۔ جی بچو، اس حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ حضرت انس رضی اللہ عنہ کو کدو پسند نہیں تھا، لیکن جب انہیں پتہ چلا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کدو بہت پسند ہے تو انہوں نے بھی کیا کیا؟ کدو کو پسند کرنا شروع کر دیا۔ ہو سکتا ہے نا آپ میں سے بھی کسی کو کدو پسند نہ ہو، ہے ایسا؟ جی مجھے امید ہے اب آپ بھی کدو یہ سوچ کر شوق سے کھائیں گے۔ جی کیا سوچ کر؟ کہ ہمارے پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو کدو پسند تھا۔ اسی طرح حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ ہمیشہ اپنی جو قمیض ہے اس کا اوپر والا بٹن خطبہ دیتے وقت کھول دیتے تھے۔ کسی نے وجہ پوچھی تو بچوں پتہ ہے انہوں نے کیا جواب دیا؟ جی انہوں نے فرمایا میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسا ہی کرتا دیکھا تھا، یعنی وہ بھی خطبہ دیتے وقت ایسا کر رہے تھے، اس لیے میں بھی ایسا کرتا ہوں۔ یعنی میں اس طرح سے کیوں کرتا ہوں؟ میں نے کسے دیکھا تھا ایسا کرتے ہوئے؟ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو۔ جی بچوں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اتباع کیا ہوتا ہے؟ قدموں کے نشانات پر چلنا۔ قدموں کے نشانات پر چلنے سے کیا مراد ہے؟ یعنی ان کے طریقے پہ چلنا، ہر سنت پر عمل کرنا۔ امید کرتی ہوں آپ کو دوسرے سوال کا جواب مل گیا ہوگا۔ کیا سوال تھا؟ کہ کیا واقعی ہمیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ہے؟ اب آپ نے اپنا محاسبہ کرنا ہے، آپ کو خود ہی پتہ چل جائے گا کہ آپ کو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ہے کہ نہیں۔ کیسے پتہ چلے گا؟ جی اگر ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو بہت شوق سے پڑھیں گے، ان کے طریقوں کو جانیں گے، حدیث کو پڑھیں گے، سیکھیں گے اور ان کے طریقوں پر بھی عمل کریں گے، سنتوں پر عمل کریں گے۔ جی بہت ساری سنتیں ہیں، ان کو سیکھیں گے۔ چند سنتوں کا ذکر کرتی ہوں، مثلاً ہر کام بسم اللہ کر کے کرنا، سونے سے پہلے دعا پڑھنا، جب سو کر اٹھتے ہیں تو دعا پڑھنا، باتھ روم میں جانے کی دعا، باہر آنے کی دعا، ان سب کو پڑھنا، گاڑی میں بیٹھنے کی یعنی سفر کی دعا پڑھنا، 5 نمازیں اول وقت میں پڑھنا، نمازوں کے بعد دعائیں پڑھتے ہیں نا، اذکار کہتے ہیں، ان کا پڑھنا۔ جی ہر سنت پر بہت شوق سے عمل کرنا۔ اگر آپ یہ سب کرتے ہیں تو اس کا مطلب ہے آپ کو واقعی محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ہے۔ بہت خوشی کی بات ہے پھر آپ کے لیے۔ اور اگر آپ سنتوں پر عمل نہیں کرتے تو بہت ہی خطرے کی بات ہے، کیونکہ اگر ہمیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت نہیں ہے تو ہمارا ایمان ہی مکمل نہیں ہوتا۔ دعا کرتی ہوں اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر سنت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ جی پیارے بچوں، اپنا بہت خیال رکھیے گا، انشاءاللہ نئی کہانی کے ساتھ بہت جلد ملاقات ہوگی۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔